औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामियात, मेरी प्यारी बहनों, आज मैं जो ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, औलाद के हवाले से ये वजीफ़ा ख़ास तौर पर 18 रजब, 19 रजब और 20 रजब के मुतालिक है। इन दिनों में आपने इन अमाल को करना है और उम्मीद करती हूँ कि आप पिछले जो मैंने अमाल शेयर किए हैं वो भी कर रही हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से कुन का फैसला होगा और अल्लाह पाक आपको औलाद की नेमत अता फरमाएंगे। आपकी तमाम बीमारियों को अल्लाह तबारक व तआला दूर फरमाएंगे और अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमतें आप पर नाजिल करके आपको औलाद की नेमत अता कर देंगे। तो इन वज़ाइफ को खुद भी करें और अपने प्यारों के साथ शेयर भी करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू कर सकें, उससे औलाद के लिए नेमत मांग सकें और उसकी तरफ रुजू करके हम अल्लाह की रहमतों के उम्मीदवार बन सकें। तो इंशाअल्लाह आज की वीडियो जो है वो कुरान मजीद की एक आयत के मुतालिक है। मैं आपके साथ तफसील से जिक्र करती हूँ किस तरह से पढ़नी है और आपने क्या तरीक़ा कार करना है और इन 3 दिनों में आपने कितनी मरतबा पढ़ना है। इससे पहले मेरी आपसे गुजारिश होती है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं, मेरे सब्सक्राइबर नहीं हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ लगे हुए बेल आइकॉन को प्रेस कर देने से हर नई आने वाली वीडियो मेरे चैनल की आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में आ जाएगी। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, तो आप फेसबुक के पेज महवर इस्लाम के मैसेंजर के थ्रू मुझसे रब्ता कर सकते हैं, वॉइस मैसेज कीजिएगा। आज का वजीफ़ा जो है वो कुरान मजीद की आयत है, सूरत आले इमरान की 189, लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। और अल्लाह ही के लिए आसमानों और ज़मीन की बादशाही है और अल्लाह ही हर चीज़ पर कादिर है। यहाँ अल्लाह ताला की अज़मत और शान है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुदरत को बयान किया है और आपने इसको वजीफ़े के तौर पर पढ़ना है। लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। इसको गौर से सुने, इसको बार बार सुने और इसको अपनी ज़बान पर बिल्कुल इसी तरह से जारी करें। जहाँ पर जितना लंबा करना है वर्ड को सिर्फ उतना ही लंबा किया करें और जहाँ पर जल्दी तेज़ी से पढ़ना है उतना ही तेज़ी से पढ़ें। इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा बहुत पावरफुल है। आपने इसको किस तरह से करना है कि बावजू हालत में आपने हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ए मेरे बंदो, मैंने अपने ऊपर जुल्म को हराम किया है और मैं तुम्हारे दरमियान भी जुल्म को हराम कर दिया है, लिहाजा तुम एक दूसरे पर जुल्म ना करो। ए मेरे बंदो, जैसे मैं हिदायत दूं इसके अलावा तुम सब गुमराह हो जाते हो और जिसको मैं गुमराह करूं और इसलिए तुम मुझसे हिदायत तलब करो, मैं तुम्हें हिदायत दूंगा। ए मेरे बंदो, जिसे मैं खिलाऊं उसके सिवा तुम सब भूखे हो और तुम मुझसे खाना तलब करो, मैं तुम्हें खिलाऊंगा। ए मेरे बंदो, जिसे मैं लिबास पहनाऊं इसके अलावा तुम सब बेलिबास हो, लिहाजा तुम मुझसे लिबास मांगो, मैं तुम्हें लिबास पहनाऊंगा। ए मेरे बंदो, तुम सब दिन रात गुनाह करते हो और मैं गुनाह बख्शता हूँ, तुम मुझसे बख्शिश तलब करो, मैं तुम्हें बख्श दूंगा। ए मेरे बंदो, तुम किसी नुकसान के मालिक नहीं हो कि मुझे नुकसान पहुंचा सको और तुम किसी नफ़े के मालिक भी नहीं हो कि मुझे नफ़ा पहुंचा सको। ऐ मेरे बंदो, तुम्हारे पहले और आखिरी, तुम्हारे इंसान और जिन्नात तुम में से सबसे ज़्यादा मुत्तकी शख्स की तरह हो जाएं तो मेरे मिल्क में कोई इजाफा नहीं कर सकता, और अगर तुम्हारे पहले और आखिरी, तुम्हारे इंसान और जिन्नात तुम में से सबसे ज़्यादा बदकार शख्स की तरह हो जाएं तो मेरी मिल्कियत या मेरे मिल्क से कोई चीज़ कम नहीं कर सकते। और ऐ मेरे बंदो, तुम्हारे पहले और आखिरी, तुम्हारे इंसान और जिन्नात किसी एक जगह खड़े होकर मुझसे सवाल करें और मैं हर एक इंसान का सवाल पूरा कर दूं तो जो कुछ मेरे पास है इससे सिर्फ इतना कम होगा जिस तरह सुई को समंदर में डालकर निकालने से उसमें कमी होती है। ऐ मेरे बंदो, ये तुम्हारे अमाल हैं जिन्हें मैं तुम्हारे लिए जमा कर रहा हूँ, फिर मैं तुम्हें उनकी पूरी जज़ा दूंगा। तो जो शख्स खैर को पाले वो अल्लाह की हम्द करे और जिसको खैर के सिवा कोई चीज़ जैसे आफत या मुसीबत पहुँचे तो वो अपने नफ्स के सिवा किसी और को मलामत ना करे। मुस्लिम शरीफ की ये हदीस है। इससे हमें ये सबक मिलता है कि हमें कोई भी मुसीबत पहुँचती है तो वो सिर्फ हमारे आमाल की वजह से हम पर आती है।
بیٹھنا ہے قبلہ رو ہو کر، اور آپ نے اس سے پہلے سجدہ کرنا ہے، اور سجدے میں آپ نے سجدے کی دعا پڑھنی ہے، اور پھر اس کے بعد سجدے کی تسبیح کرنے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ پہلے جتنی ہو سکتا ہے آپ نے خلوص کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرنی ہے، اور آپ نے بار بار اس بات کی گواہی دینی ہے کہ اللہ ہی ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ سجدے میں آپ نے بار بار اظہار کرنا ہے، آپ کی جو بھی زبان ہے، اردو میں، پنجابی میں، سرائکی میں، پشتو میں، جو بھی آپ کی زبان ہے، سندھی ہے، آپ نے اس زبان میں اللہ سے اولاد کے لیے دعا کرنی ہے۔ اور پھر اس سجدے سے اٹھ کر آپ نے درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے 11 مرتبہ شروع میں، اور پھر آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے 313 مرتبہ، للہ ملک السماوات والارض واللہ علی کل شیء قدیر۔ اس کو بار بار 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور آخر میں درود شریف کو دوبارہ 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر آپ بہترین نتائج چاہتے ہیں تو درود ابراہیمی کا اہتمام کر لیجئے، اور نہیں تو آپ کوئی بھی درود شریف پڑھ لیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے پانی پر دم کرنا ہے، اور اس پانی کو ان 3 دنوں میں آپ نے ہر وقت پینے کے پانی میں ڈالنا ہے، اور ہر وقت اسی پانی کو پینا اور استعمال کرنا ہے۔ گھر کے تمام فرد بھی اس کو پی سکتے ہیں، اور وہ لوگ جو اولاد کی نعمت چاہتے ہیں وہ خاص طور پر اس کو پئیں گے۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے قرآن مجید کی اس آیت کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اولاد کی نعمت ضرور عطا فرمائیں گے، کیونکہ یہ بہت ہی زیادہ طاقتور آیت ہے۔ اس میں اللہ کی عظمت اور شان ہے۔ اپنے اعمال کو درست کیجئے، اپنے عقائد کو درست کیجئے۔ جو کچھ بھی ہم کھاتے پیتے اوڑھتے ہیں وہ سب اللہ کی دین ہے۔ اللہ کے علاوہ کوئی ہمیں کچھ بھی میسر نہیں کر سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ تو ہم نے اس آیت کے ذریعے سے اولاد کی نعمت اللہ سے مانگنی ہے، اور اللہ کو یہی کہنا ہے کہ جو میرے پاس ہے سب تیرا دیا ہوا ہے، اے پاک پروردگار مجھے تو اولاد کی نعمت بھی عطا کر دے۔ بے شک یہ صرف تو ہی کر سکتا ہے، تیرے علاوہ کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ انشاءاللہ اس عمل کو 3 دن آپ نے کرنا ہے۔ وقت کی کوئی قید نہیں ہے، جس وقت مرضی کیجئے۔ آپ نے ایک سجدہ کرنا ہے، اور اس میں آپ نے سجدے کی تسبیح کے بعد آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے دل کی تمام باتیں کہنی ہیں، اور بار بار اس چیز کا اقرار کرنا ہے کہ اے میرے پروردگار تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اے میرے پروردگار میں تو مخلوق ہوں، اور میں کسی بھی کام کا نہیں ہوں، میں کچھ بھی نہیں کر سکتا، میرے اختیار میں تو آنکھ کا جھپکنا بھی نہیں ہے۔ اے اللہ میں مجبور ہوں اور میں معذور ہوں، اور میں تیرے آگے ہاتھ پھیلاتا ہوں جو سب چیزوں کا بادشاہ ہے، جو زمین اور آسمان کا بادشاہ ہے، جو ہر چیز پر قادر ہے۔ انشاءاللہ اس کے بعد آپ نے بیٹھ کر اس تسبیح کو کرنا ہے، اور پھر اللہ سے اپنی اولاد کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس عمل کو خود بھی کرنا ہے، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے، اور ان 3 دنوں میں لازماً جہاں اپنے لیے دعا کرنی ہے وہاں اپنے پیارے بہن بھائیوں کے لیے جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں لازمی دعا کیجیے گا۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو ضرور سنیں گے، اور آپ کو اولاد کی نعمت عطا فرمائیں گے۔ اس بات کا خاص دھیان رکھیں کہ رجب کا مہینہ ایسا مہینہ ہے کہ اس میں جو بھی نیکی کی جاتی ہے اس کا ثواب بڑھا چڑھا کر دیا جاتا ہے، اور اسی طرح اگر آپ کوئی گناہ کریں گے تو اس کا گناہ بھی اسی کے بقدر ملے گا، یعنی کہ بڑھا چڑھا کر۔ نیکی کرنا اتنا محبوب ہے تو برائی کرنا اتنا ہی زیادہ قابل جرم گناہ ہے۔ تو انشاءاللہ آپ نے کوشش کرنی ہے زیادہ وقت اللہ کی یاد میں ان اعمال کے ساتھ گزارنا ہے۔ چلتے پھرتے درود شریف کا اہتمام کیا کریں تاکہ ہم ان خوش نصیبوں میں سے ہو جائیں جن سے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے مصافحہ کرنا ہے، جن کے نام ان کو باقاعدہ طور پر بتائے جائیں گے کہ یہ ہیں آپ پر درود پڑھنے والے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں۔ اللہ ہم سب کی مصیبتوں پریشانیوں کو دور فرما کر اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے۔ نئی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔